Hello and welcome to my channel Learning is Fun with Saboz। आज के सोशल टॉपिक में जिस मौजू पर हम बात करने जा रहे हैं वो है हाउ टू स्टॉप चिल्ड्रन फ्रॉम टेलिंग लाइज, यानी बच्चों को झूठ बोलने की आदत से कैसे रोका जाए। सो पेरेंट्स, जब बच्चा झूठ बोलता है तो वालिदैन को अपनी तरबियत में कमी लगती है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि झूठ बोलना एक बिहेवियरल प्रॉब्लम है और उसके साथ साथ एक बच्चे के लिए ब्रेन डेवलपमेंट का एक अहम माइलस्टोन भी है। तो यकीनन आप सुनकर हैरान हो जाएंगे, क्योंकि झूठ बोलने के लिए बच्चे को अपनी मेंटल स्टेट के साथ साथ सामने वाले की मेंटल स्टेट का पता होना चाहिए। यानी एक बच्चा प्लान करता है, अपने और दूसरे के बिहेवियर को जज करता है और सोशली डेवलप होता है जब ही वो झूठ बोलता है। यही बात थ्योरी ऑफ माइंड में बताई गई है कि बच्चे को सोशली डेवलप होना पड़ता है, तभी जाकर वो झूठ बोलता है। यानी मुख्तसरन आप ये कह सकते हैं कि बच्चा शार्प हो जाता है। अब हम झूठ बोलने की वजूहात को डिस्कस करते हैं। बच्चा झूठ बोलता है कुछ बात छुपाने के लिए, जिसका उसे पता होता है कि अगर मैंने बताया तो उसे सजा मिलेगी। दूसरा, कुछ बच्चे क्यूरियोसिटी यानी तजस्सुस में भी झूठ बोलते हैं कि देखता हूं अगर सच बात की बजाय झूठ बोलूं तो क्या रिजल्ट निकलेगा। कुछ बच्चे अटेंशन हासिल करने के लिए भी झूठ बोलते हैं और कुछ बच्चे बढ़ा चढ़ाकर बोलते हैं यानी एग्जैजरेट करते हैं ताकि वो खुद को दूसरों से बेहतर जाहिर कर सकें। इसकी मिसाल अपने दोस्तों में जब वो होते हैं स्कूल में या फिर अपने ट्यूशन में या कहीं भी, तो वो बढ़ा चढ़ाकर अपनी बातों को बता रहे होते हैं, तो वो भी एक झूठ ही है। कुछ बच्चे पोलाइट होने के लिए भी झूठ बोलते हैं। अब पोलाइट होने का मतलब ये है कि जैसे किसी ने उन्हें गिफ्ट दिया लेकिन उन्हें वो गिफ्ट पसंद नहीं आया, तो सिर्फ उनका दिल रखने के लिए वो कह देते हैं कि हाँ गिफ्ट अच्छा है, तो ये भी झूठ में शुमार होता है। कुछ बच्चे प्रोटेक्ट करने के लिए झूठ बोलते हैं, जैसे मामा या पापा घर पर अभी मौजूद नहीं हैं, वो कहीं गए हुए हैं, हालांकि मामा पापा घर पर मौजूद होते हैं। बच्चों में झूठ की आदत को चेक करने के लिए यूनाइटेड स्टेट्स में एक एक्सपेरिमेंट किया गया और 3 साल से लेकर 10 साल के बच्चों को कहा गया कि कुर्सी पर बैठ जाएं और उनके सामने काफ़ी सारे खिलौने रख दिए गए और टीचर्स ने कहा कि हम 15 मिनट के लिए बाहर जा रहे हैं और आप लोगों को वो खिलौने टच नहीं करने हैं। जब वो 15 मिनट बाद वापस आए और बच्चों से पूछा गया, तो जो छोटी उम्र के बच्चे थे, 3 साल 4 साल तक के बच्चे, उन्होंने थोड़ी देर बाद ही सच बोल दिया और कहा कि हाँ हमने इस 15 मिनट के दौरान उन खिलौनों से खेला था। लेकिन जो बच्चे 8, 9 और 10 साल की उम्र के थे, उन्होंने झूठ बोला और उन्होंने कहा कि हमने खिलौनों को टच नहीं किया और उन्होंने जहनी तौर पर वो तमाम काउंटर क्वेश्चंस भी जहन में बना लिए थे जो टीचर्स उनसे पूछ सकते थे। यानी उन्हें पता था कि टीचर्स हमसे आगे से क्या सवालात कर सकते हैं, तो उन्होंने जहनी तौर पर वो जवाबात भी तैयार कर लिए थे। तो इसका मतलब ये हुआ कि 8, 9, 10 और इससे बड़ी उम्र के बच्चों में ये एबिलिटी डेवलप हो जाती है कि वो अपने झूठ को छुपाने के लिए मजीद आगे झूठ भी तैयार रखते हैं। लिहाजा बहुत ज़रूरी है कि बच्चों के अंदर छोटी उम्र से ही झूठ की आदत को ख़त्म किया जाए। अब हम यही डिस्कस करने जा रहे हैं कि झूठ की आदत को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहले आप बच्चों को बताएं कि अगर आप झूठ बोलोगे तो लोगों का ट्रस्ट आप पर से खत्म हो जाएगा और वो आपको कोई भी जिम्मेदारी देने से कतराएंगे। बच्चों को मौका दें कि वो अपने झूठ को सही कर लें और शुरू में उन्हें सजा ना दें, क्योंकि अगर सजा देने से सब सही हो जाता तो दुनिया में क्रिमिनल्स ना होते, क्योंकि क्रिमिनल्स सजा मिलने के बाद भी झूठ बोलते हैं। अगला, जहां माफी हो सकती है वहां माफी का मौका दें। अगर कोई नुकसान हो गया है तो उसका अजाला कर लें, क्योंकि झूठ बोलने का सबसे बड़ा रीजन सजा से बचना भी होता है।
اب ایک اور ایکسپیریمنٹ کیا گیا جو کہ سیم ایج کے بچوں کے لیے تھا. ان سب بچوں کو ایک کمرے میں بٹھایا گیا اور ان کے سامنے چادر میں کور کر کے کچھ کھلونے رکھ دیے گئے اور ان بچوں سے کہا گیا کہ ہم آپ کو یہ چادر کے نیچے جو کچھ بھی ہے ہم آپ کو بعد میں دکھائیں گے. اور اس کمرے کے اندر کیمراز فکسڈ ہوئے تھے. جب کچھ دیر بعد ٹیچرز اس کمرے میں واپس آئے اور انہوں نے بچوں سے پوچھا کہ کیا آپ نے اس چادر کے اندر دیکھا کہ کیا رکھا ہوا تھا، تو کچھ بچوں نے انکار کر دیا. کچھ بچوں نے کہا کہ ہم نے دیکھا تو نہیں تھا لیکن ہمیں شاید محسوس ہوا کہ اس کے اندر کوئی بال ہے، اس کی آواز سے محسوس ہو رہا تھا. یعنی انہوں نے کچھ اس بات کو ایڈمٹ کر لیا تھا. اب جب انہی بچوں کے پیرنٹس کو بلایا گیا تو مختلف پیرنٹس کے انٹرویوز کے بعد یہ بات پتہ چلی کہ وہ پیرنٹس جو سب سے پہلی اپروچ سزا دینے کی یعنی پنشمنٹ کی رکھتے تھے، ان کے بچوں نے ایڈمٹ نہیں کیا اور انہوں نے کاؤنٹر کوشچنز اپنے مائنڈ میں ریڈی کر کے رکھے ہوئے تھے کہ ٹیچرز آئیں گے تو وہ ہم سے کیا کیا سوالات کر سکتے ہیں. اور وہ پیرنٹس جو کہ سزا دینے کے اوپر زیادہ فوکس نہیں کرتے تھے لیکن بچوں کو پیار سے سمجھا کر ان کو پوچھ لیتے تھے، تو ان بچوں نے فوراً سے ایڈمٹ کر لیا کہ جی ہاں ہم نے چادر کے نیچے دیکھا تھا کہ وہاں پہ ٹوائز موجود ہیں. تو اس بات سے پتہ چلا کہ وہ پیرنٹس جو کہ بچوں کو ان کی غلطیوں پر فوراً سے سزا دیتے ہیں، ان بچوں کے اندر زیادہ شارپ ہونا پایا جاتا ہے. لیکن یہ شارپنس پازیٹیو شارپنس نہیں بلکہ یہ نیگیٹو شارپنس ہوتی ہے. اور وہ بچے جو اپنی غلطی کو ایڈمٹ کر لیتے ہیں وہ انہی پازیٹیو تھنکرز میں سے ہوتے ہیں جو اپنی غلطیوں سے سیکھنا جانتے ہیں اور اپنی غلطی کو ایڈمٹ کرنا جانتے ہیں. بچوں کو مورل ویلیوز سکھائیں، انہیں بتائیں کہ غلطی ہو جائے تو مان لیں. ایمانداری کے کیا فوائد ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے جھوٹ بولنے سے آپ کا وقتی طور پر فائدہ ہو جائے پر کسی اور کا نقصان ہو جائے اور آپ دوسروں کی بیڈ بکس میں آ جائیں. اس لیے ہمیشہ سچ بولنا چاہیے. والدین ہونے کے ناطے آپ بچوں کے رول ماڈلز ہیں اور خود بھی کبھی جھوٹ نہ بولیں. اگر بچہ کبھی جھوٹ بولے تو اسے پیار سے بٹھائیں، اسے سمجھائیں اور خاص کر ان سے وعدہ لیں، کیونکہ وعدہ لینے سے اور اس طرح کی کیئر سے بچے کو اپنی اہمیت محسوس ہوگی. آخر میں جھوٹ بولنے پر سزا بھی ہونی چاہیے. اگر بچہ بار بار جھوٹ بولتا ہے اور جس طرح کا جھوٹ ہو ایسی ہی سزا دیں. جیسے اگر انہوں نے کوئی گھر کی چیز توڑ دی ہے تو وہ چیز ان سے ہی صاف کروائیں، ان کو گھر کے کوئی ایکسٹرا کام کروا لیں، ایک دن کے لیے ان کا کوئی گیم یا پھر ٹی وی دیکھنا بند کر دیں. کیونکہ یاد رکھیں کہ بچے سچ بولنے کی عادت کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں اور جھوٹ بولنے کی عادت ان میں بعد میں پیدا ہوتی ہے. اور ایک بچے کو جھوٹ بولنے پر سزا دینا یا نہ سزا دینا بہت بڑا امپیکٹ چھوڑتا ہے کہ آگے جا کر بچہ جھوٹ بولنا چھوڑتا ہے یا مزید جھوٹ بولنے کی عادت کو پختہ کرتا ہے. کیونکہ زیادہ تر دو قسم کے بچے ہوتے ہیں. ایک وہ جو صحیح کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی غلطیوں سے سیکھ رہے ہوتے ہیں، اپنی غلطیوں کو مان رہے ہوتے ہیں، اور دوسرے وہ بچے ہوتے ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی کام جلدی ہو جائے، شارٹ کٹ سے ہو جائے. کوئی غلطی کی ہے تو اس میں ہم نہ پھنسیں، پکڑے نہ جائیں اور مشکلات سے اور سزا سے دور رہیں. سو پیرنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ نے میرے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اس کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.